अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन किराम, आज की हमारी जो वीडियो है वो ख़ास तौर पर हमारे भाइयों यानी अहलुल हदीस कहलाने वालों के लिए ख़ास है। यानी ये वीडियो है उनके लिए, गैर मुक़ल्लिदीन के लिए जो अपने आप को अहलुल हदीस कहलवाते हैं। हम उन भाइयों से आज एक किस्म का सवाल पूछ रहे हैं, बाअदब अंदाज से यानी गुजारिश करते हैं उनकी खिदमत में कि भाई हम आपकी ज़ुबान से तो हर वक्त यही सुनते हैं कि भाई आप यानी जो कहते हैं उसके मुताबिक ये पता चलता है कि आप कुरान और हदीस को मानते हो, कुरान और हदीस को यानी उस पर अमल करते हो और उसी की इशाअत करते हो, उसे फैलाने की कोशिश करते हो, उसके अलावा किसी चीज़ को मानते नहीं हो। अब ज़ाहिरी बात है, ये चीज़ें जब आएंगी तो ज़ाहिर आपका जो अमल होगा, जो तरीक़ेकार होगा, वो कुरान और हदीस के मुताबिक ही होगा या कुरान और हदीस से ही माखूज़ होगा। हम आपकी खिदमत में पूछना ये चाहते हैं कि क्या आप जब इतनी बड़ी बात कहते हो, ज़ाहिरी बात है लोगों के सामने यही बात कहते हो, इसी चीज़ की दावत देते हो और कहते हो कि भाई हम ही हक़ वाले, वजह ये है कि हम जो है ना असल दीन की दावत दे रहे हैं, असल दीन हमारे पास है, यही बात है ना। तो हम आपसे पूछते हैं, क्या आप जो दीन फैला रहे हैं वो इस तरह है? क्या अल्लाह के रसूल की तालीमात में ये चीज़ें हैं जो आपसे इस यानी उम्मत को मिल रही हैं, मुसलमानों के सामने जो चीज़ें आ रही हैं, क्या अल्लाह के रसूल ने ये चीज़ें सिखाई हैं? आप सोचेंगे भाई क्या है, पता नहीं क्या हमने सिखाया है। तो हम आपको अगर देखते हैं, अगर आपको देखते हैं, जिस तरह हमें मुझे एक बात याद आ रही है ना कि मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह से पूछा गया कि हज़रत ये गैर मुक़ल्लिदीन क्या है? कहा कि गैर मुक़ल्लिदीन का पहला कदम उलमा से बदगुमानी और दूसरा कदम उलमा पर बदज़ुबानी। तो इस तरह की बदज़ुबानी अगर हम देखते हैं, गैर मुक़ल्लिदीन आप जो अहलुल हदीस हो, अपने आप को अहलुल हदीस कहलवाते हो, अगर देखते हैं आपकी जुबान अगर गालियों की तरफ नजर डालते हैं तो गालियां ही गालियां नजर आती हैं। बकवास बंद कर रखा, हरामदिया खनजीरा लांतिया दलिया बगैरता जानमन हरामदिया प्योर हरामदिया ओरिजिनल हराम। एक भांड गंजर और कुत्ती का बच्चा नासिर मद, हम कहते हैं कुत्ती के बच्चे किसी कुत्ती की नस्ल, तुझे ये नहीं पता। जीर और बांदर तो भी ज्यादा जलील हरामजादा बेगैरत दल्ला कमीना, बकवास बंद करो, तुहाडी ऐसी दी तैसी और तुहाडी भैन दी सिरी, कुत्ते खंजीरो और बांदर तो भी ज्यादा जलीलो, अपनी जुबाना बंद कर लो, वगरना अहले हदीस छोटे ला देंगे, मोछे पा देंगे और दिन दे 12 बजे तारे वहा देंगे। नानी याद उस बेगैरत बकवासी को क्यों पटा नहीं डाला? बकवास करने वाले को, बेहुदा जुबान बोलने वाले को, जिसे डायलॉग करने की सलाहियत नहीं है, और सामने आ बेगैरत और बेगैरत, मैं तुझे क़यामत तक जाली दे। यहाँ भी एक सवाल पैदा होता है कि क्या ये तरीका दीन ने सिखाया है, ये जुबान दीन ने सिखाई है? यानी आप जो कहते हो ना असल दीन हमारे पास, क्या ये असल दीन के अंदर ये चीज़ें थी? ये तो सवाल बनता है। और फिर अगर हम एक और तरह देखते हैं, वो इस तरह देखते हैं कि भाई जब कुरान और हदीस वाले तुम हो, कुरान और हदीस तुम्हारे पास है, तुम हक़ वाले हो, तो ज़ाहिरी बात है दीन इतनी अजीम चीज़ है, उसकी अज़मत है और दीन की शिआर की अज़मत है, उनके आदाब हैं। तो अदब के पहलू की तरफ अगर नज़र डालते हैं तो वो आपके पास अदब भी नज़र नहीं आता, क्योंकि आपके नज़दीक कुरान की तरफ पाँव फैलाना और काबा की तरफ पाँव फैलाना कोई बेअदबी नहीं है। किबला की तरफ या मस्जिद में पैर फैलाकर बैठना शरन कैसे है? किबला की तरफ पाँव हो जाएं तो इसमें कोई हरज नहीं। ये मेड इन इंडिया पाकिस्तान मसला है कि किबले की तरफ पाँव ना करो, चारपाई पे सोते हुए किबले की तरफ टांगे ना करो, ये बेअदबी है, ये गुस्ताखी है। ये गुस्ताखी मौलवियों ने बनाई हुई है। और ये एक चीज है कि मैं यहीं पर कुर्सी पर बैठा हूं और यहीं पर कुरान बिल्कुल नीचे भी तक रखा हुआ है, सिर्फ अगर ऊपर तक हो तो कोई हर्जा नहीं था, लेकिन क्या है बिल्कुल नीचे तक है, तो उसको मैं अपने तौर पर नापसंद कर रहा हूं, उसको नाजायज नहीं कर रहा। अब भाई सवाल बनता है ना, एक आप कहते हो कि ये मौलवियों ने बेअदबी बनाई है, यानी कुरान की तरफ पाँव करना, काबे की तरफ पाँव करना। चलो एक सवाल इसमें बनता है, अगर ये मौलवियों ने बेअदबी बनाई है, अल्लाह के रसूल ने नहीं, दीन के अंदर नहीं है, जिस तरह ये तौसीफ रहमान कह रहे थे, तो सवाल ये बनता है कोई बंदा पाँव फैलाता है, वो तुम्हारे नज़दीक बेअदबी नहीं है, ये मौलवी ने बनाई है। अगर कोई पाँव लगाता है, कोई पाँव लगाता है, तो क्या वो बेअदबी बनती है कि नहीं बनती? ठीक है, अगर पाँव लगाना बेअदबी है तो फिर वही सवाल पैदा होगा कि ये अल्लाह के रसूल ने कहाँ बताई है, ये भी तो तुम मौलवी ने बनाई है ना। तो पता ये चला कि तुम्हारी बात सिर्फ इस तरह की होती है जिससे बेहुरमती होती हो कोई अच्छी चीज़ की, कुरान पाक की, काबतुल्लाह की, खाना काबा की बेहुरमती होती हो, और तुम्हारे नज़दीक ये पाँव लगाना भी बेअदबी नहीं है,
کیونکہ تمہارے خود توصیف الرحمان جو کہہ رہے ہیں ذرا اسے بھی سن لیجئے۔ ہم کہتے ہیں بھائی جیسے تمہارے مولویوں کی کتابوں کو اپنی جوتی کی نوک پہ رکھ کے ٹھوکر مارتا ہوں، ایسے اپنی مولوی کی کتابوں کو بھی جوتی کی نوک پہ رکھ کے ٹھوکر مارتا ہوں۔ مجھے میرے رب نے دیا ہے یہ کلام الہی۔ اب دیکھیں علماء کی کتب، علماء کی کتابوں کے اندر کیا لکھا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں نا، ایک بندہ کہتا ہے کہ بھئی ہم ان کی وہ باتیں جو غلط ہیں، قرآن و حدیث کے خلاف ہیں، یعنی اس طرح کی ان کو جو ہے نا جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں، تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ ساری کی ساری کتابوں کو فلاں کی دنیا جہان کی کتب جو علماء نے لکھی ہیں ان کے اندر احادیث موجود ہیں، قرآن موجود ہے، تفاسیر ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ موجود ہے، کتنی زبردست عظیم چیزیں ہیں، سب کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ اب بتائیں، اگر آپ حق والے ہو، اصل دین آپ کے پاس ہے، تو یہ کیا دین نے سکھایا ہے کہ علماء کی اتنی کتب سب کو جو نا آپ یعنی ٹھوکر مارو، جوتے کی نوک پر رکھو؟ کیا یہ دین نے سکھایا؟ اور پھر اتنا ہی نہیں کہ اتنی زبان غلط چلی ہے، گالیوں کو دیکھتے ہیں اتنی زبان غلط چلی، اور پھر بے ادبی کو دیکھتے ہیں اتنی زبان غلط چلی، چلتے چلتے اس زبان نے علماء کرام کے خلاف اتنا بولا کہ علماء کی مخالفت تو کی، علماء کے خلاف نفرت تو پھیلائی، علماء کو جہنمی بھی ٹھہرایا، پتہ نہیں کیا کچھ کہا، وہ بھی سنیں۔ کتنی بڑی بدقسمت مخلوق یہ مولوی ہوں گے نا قیامت کے دن، اور کوئی نہیں، لوگوں کو ترس آئے گا، اچھا یہ مولوی مفتی صاحب، یہ فلاں مفتی صاحب ہیں جو جہنم میں جل رہے ہیں، یہ اتنی بڑی پگڑی والے ہیں، اتنی بڑی دستار تھی نا ان کی، اتنا بڑا نام تھا، مدرسہ تھا، مسجد تھی۔ لیکن مولوی یہ تو دیندار ہے نا، یہ دینداری کا رنگ دکھاتا ہے۔ میرے بھائیوں، ان ڈاکوؤں اور چوروں کو سمجھو، ان مولویوں کو بھی پرکھ لو، سیاستدانوں کو تو پرکھنا ہے، ان کو نہ بھی پرکھا تو دنیا ہی برباد ہوگی، اگر ان مولویوں کو نہ پرکھا آپ کی آخرت برباد ہو جائے گی۔ وہاں رہو گے جا کر، کہو گے یا اللہ دکھا تو صحیح وہ مفتی صاحب تھے کہاں۔ اللہ کہے گا کرو گے کیا؟ کہاں رگڑیں گے ان کو اپنے پاؤں کے نیچے، نجعلہما تحت اقدامنا، رگڑیں گے ان کو، اوپر چڑھ جائیں گے۔ اب ہم یہ پوچھتے ہیں کہ کیا یہ دین ہے؟ کیا یہ قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے؟ آپ قرآن و حدیث والے ہو، کیا قرآن و حدیث سے لیا ہے؟ یعنی کفار کی آیت علماء کے خلاف پیش کر کے علماء کے خلاف نفرت پھیلانا اور پتہ نہیں کیا کچھ کر جانا، صرف علماء تک بات محدود نہیں ہے، صحابہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک یعنی یہ زبان چل جاتی ہے۔ ارے اللہ کے نبی کی سنت، اس کو تو تعبیر کر رہا ہے، تشبیہ دے رہا ہے بھونکنے سے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے نبی بھی بھونکتے تھے نعوذ باللہ، اور صحابہ بھی پیچھے بھونکتے تھے۔ اب دیکھیں، یہاں بندہ یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ بھائی یہ اعتراض تو اللہ کے رسول صحابہ پر بھی بن سکتا ہے، اس طرح کہہ سکتے تھے، لیکن چونکہ زبان بنی ہوئی ہے نا، یعنی غلط استعمال ہونا، بے ادبی والی زبان پہلے سے بنائی ہوئی ہے، تو زبان خود بخود چل جاتی ہے، پھر علماء ہو یا نبی ہو، اس پر جو ہے زبان چل جاتی ہے۔ اور یہ صرف میں یوں ہی نہیں کہہ رہا، آپ پھر جرجیس انصاری کو بھی سن لیجئے تاکہ پتہ چلے کہ نبی کو بھی یہ معاف نہیں کرتے۔ سن لو، پوری حدیث سن لو، میں آج بیان کر دیتا ہوں۔ آج حدیث سے ہی سن لو کہ تم جنت میں جاؤ گے یا جہنم میں جاؤ گے، کون ہو؟ ہم کچھ نہیں کہیں گے، جاؤ گالی دینا ہو تو نبی کو دینا، ہم کو مت دینا۔ اب دیکھیں، کہہ رہا ہے کہ گالیاں دینی ہیں تو نبی کو دو، اللہ معاف فرمائے، استغفر اللہ، معاذ اللہ۔ اب بتائیں، اب ہم آپ سے، بھئی اہل الحدیث جو ہے نا، اپنے آپ کو اہل الحدیث کہلواتے ہو، غیر مقلدین، ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ بھئی یہ دین آپ نے کہاں سے سیکھا ہے؟ بھئی یہ دین کہاں کا ہے جو آپ کہتے ہو اصل دین ہمارے پاس ہے؟ اگر بھئی آپ کے پاس یہ دین ہے جو یہ آپ کی زبان سے پتہ چل رہا ہے، آپ کے عمل سے پتہ چل رہا ہے، آپ کے ادب کرنے سے پتہ چل رہا ہے، آپ کے اس وساوس پھیلانے سے پتہ چل رہا ہے، تو بھئی اس دین کی امت کو ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے لیے لوگوں کو اور زیادہ گمراہ نہ کرو، اور لوگوں کو یعنی گمراہی کی طرف نہ دھکیلو، علماء کی مخالفت کی طرف نہ دھکیلو۔ بہت سارا امت کا نقصان ہو چکا ہے، کتنے فرقے بنے۔ انجینئر علی مرزا کو دیکھو، یہ تمہاری جو ہے نا ہاتھوں کی کمائی ہے۔ اس غامدی کو دیکھو، یہ خود تحقیق کرنا تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ اس سے لوگ ایسے تیار ہوئے ہیں جو علماء کی مخالفت، دین کی مخالفت اور نئے نئے فرقے بنانا اور اپنی تحقیق کر کے دین کا بیڑا ہی غرق کر دینا۔ اللہ جل جلالہ ہمیں تمہاری یعنی غیر مقلدین کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا